जो सानिया हुआ था, 5 बंदों का जो कत्ल हुआ था, एक्सीडेंट का जो ड्रामा बनाया गया था, उसके बाद हम आए थे थाने। और थाने में ये हाल है, सन थाना ही है, इसमें ये हाल है कि जब हम यहाँ पहुंचे तो मुलजिम जेल के अंदर मौजूद नहीं थे, थाने में कोई एहलकार मौजूद नहीं था, सिर्फ एक एहलकार बैठा हुआ था गेट के ऊपर। जब हम यहाँ आए, हमने शोर शराबा डाला कि भाई हमारे मुलजिम कहाँ है, तो उन्होंने बोला कि अभी हम खैरपुर जा रहे थे तो रास्ते में, इसलिए वो नेट के इशू मैं कहीं पर रुकूँ तो आपको कॉल करना सही है? ठीक है भाई, जब आप इजी होंगे तब बात करना। जी सही है इंशाल्लाह। कि ये एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक कत्ल था, एक सोचा समझा कत्ल। जी हाँ, एक सोची समझी साजिश के तहत इन तमाम बच्चों को कत्ल किया। हाल ये है कि एक एसयूवी जो कि वन वे आ रही है, रॉन्ग साइड आ रही है, 140 की स्पीड पे आ रही है और वो इनकी गाड़ी के साथ टकराती है और 5 अफराद की शहादत हो जाती है, 5 अफराद मौके पर जान बहक हो जाते हैं। उस गाड़ी में कोई जानी नुकसान नहीं होता। चलें ये बात भी छोड़ दीजिए, आप इस बात को बाखूबी जानते हैं कि ट्रैफिक हादसे में अगर आपकी गाड़ी की टक्कर की वजह से कोई शख्स उसकी डेथ हो जाती है तो ये कोई छोटा ऑफेंस नहीं है, कोई छोटा जुर्म नहीं है, इसकी बाकायदा तहकीकात होती हैं, मुकदमा चलाया जाता है। लेकिन अहमद नसीर भाई क्या बात है कि 5 अफराद जान बहक होते हैं और जिनकी वजह से जान बहक होते हैं उनको 5 घंटे भी गिरफ्तार नहीं किया जाता, वो हवालात से निकल जाते हैं। ये हकायक पर मबनी में बातें आपको बता रहा हूँ। जिस रोज़ ये हादसा हुआ उसी रात शोहदा के कुछ लवाहिकीन और कुछ और मोमिनीन 5 कत्ल करके जो नहीं है मुलजिम जो नहीं है वो वीआईपी प्रोटोकॉल के अंदर बैठे हुए हैं। और मुझे ये लग रहा है आसिफ अली मिरानी नाम है। मैं जरा हूँ अली से मुलाकात को, जिसकी थी आरज़ू वो घड़ी आ गई। अहमद नसीर ऑफिशियल की वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट्स मिल सकें। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम वसल्लि अलैक ली खमसतुन उतफी बिहा हर्रल वबा इल हातिमा अल मुस्तफा वल मुर्तज़ा वबनाहुमा वल फातिमा। डॉक्टर अहमद नसीर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन कराम, मैं इंतहाई अफसरदा हूँ और मैं इंतहाई पजमुर्दा भी हूँ। मेरी हालत इस वक्त बहुत नाजुक है, मैं बहुत दुखी हूँ, मैं बहुत गमगीन हूँ। नाज़रीन कराम, आप जानते हैं, थंबनेल पर भी आप पढ़ चुके कि ख्वाजा अली काज़िम जिनका ताल्लुक सकरदू से था। नाज़रीन कराम, ये खैरपुर से पढ़कर यानी जश्न की तकरीब में ये पेश थे, हाजिर थे और ये खैरपुर में जश्न हो रहा था। खैरपुर से ये जश्न पढ़कर कराची आ रहे थे मगर कराची पहुंच न सके। जाम शोरों के मकाम पर ख्वाजा अली काज़िम ने अपने साथियों समेत शहादत का जाम नोश कर लिया। नाज़रीन करम, मैं अब आपको इस एक्सीडेंट के पीछे के कुछ हकायक बतलाना चाहता हूं, क्योंकि इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत कुछ गर्दिश कर रहा है, बहुत कुछ वायरल है और मुबैना तौर पर यह भी कहा जा रहा है कि ये एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक कत्ल था, एक सोचा समझा कत्ल। जी हाँ, एक सोची समझी साजिश के तहत इन तमाम बच्चों को कत्ल किया गया। मुबैना तौर पर सोशल मीडिया पर जो खबरें गर्दिश कर रही हैं, मेरा काम है मैं आप तक को पहुंचाऊं। नाज़रीन कराम, ख्वाजा अली काज़िम और मशहूर आलिम दीन मिल्लत जाफरिया अहले तशय्युअ की शहीद अल्लामा हसन तुराबी के बेटे ज़ैन तुराबी और इनके साथ साथ ख्वाजा नदीम और एक और मशहूर मनक़बत ख्वां जिनका नाम सैयद जान अली रिजवी, इन्होंने शहादत का जाम नोश किया।
5 शहादतें हुई हैं नाज़रीन करम, 5 शहादतें। अब बहुत सारे सवालात जन्म ले रहे हैं, बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। मैं आपको अब कुछ हक़ाइक़ बताना चाहता हूं, क्योंकि मैं इंतहाई दुखी हूं। ये तकरीबन 2 रोज इस वाक़े को बीत चुके हैं, मगर मैं अपनी तहकीक कर रहा था। मैं ज़ाहिर तहकीकात करके उस इशू पर बात क्या करता हूं, मैं ऐसे ही आप तक खबर नहीं पहुंचा दिया करता। आज इस व्लॉग में हमारे साथ एक मजहबी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट मौजूद हैं। उनका ताल्लुक मिलत जाफरिया से है और नौजवान सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, इंतहाई मुनसिफ मिजाज हैं। और अगर वो नौजवान अहले तशय्युअ में भी कुछ गलत होता देखें तो वो अपने प्लेटफॉर्म से उस चीज को ऑन करते हैं, जबकि उनका ताल्लुक ही अहले तशय्युअ से है। हमारे साथ वो आज कॉल पर मौजूद होंगे, वीडियो कॉल पर मौजूद होंगे। उनसे बात करेंगे, क्योंकि उनकी तहकीकात के मुताबिक जो सोशल मीडिया पर इस वक्त खबरें गर्दिश कर रही हैं, उनका भी मुबैना तौर पर यही कहना है कि भाई ये एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक सोची समझी साजिश के तहत इन तमाम बच्चों को कत्ल किया गया। इनका एक्सीडेंट एक सोची समझी साजिश थी। मगर उनको कॉल पर लेने से पहले मैं आपको यहाँ कुछ हक़ाइक़ मज़ीद बतलाना चाहता हूँ। नाज़रीन कराम, शहीद होने वालों में से उनके जो रिश्तेदार हैं वो ज़ाहिर है कि करीबी थाना जाते हैं और रिपोर्ट दर्ज कराते हैं। और उनका मुतालिबा भी एक तरीके से जायज़ है कि भाई जब 2 गाड़ियां आपस में टकराती हैं तो एक गाड़ी में 5 लोग अगर सवार हैं तो वो 5 के 5 मौके पर मर जाते हैं, मौके पर उनका इंतकाल हो जाता है, मौके पर वो रब के हुजूर पेश हो जाते हैं, मौके पर खालिक की हकीकी से जा मिलते हैं। और जो गाड़ी टकराई है उनके साथ, उस गाड़ी में जितने भी लोग सवार हैं, 2, 3, 4 या 5, उनमें से किसी एक को भी खराश तक नहीं आती। यानी एक गाड़ी दूसरी गाड़ी में जा लगती है और दूसरी गाड़ी के तमाम लोग अल्लाह के हुजूर पेश हो जाते हैं, इंतकाल हो जाते हैं, मौके पर जान बहक हो जाते हैं। मगर जो गाड़ी मार रहे हैं मुबैना तौर पर जानबूझकर, उनमें से किसी एक को भी खराश तक नहीं आती। और अगर जानबूझकर नहीं भी मारते तो भाई उनमें से अल्लाह माफ करे, मेरा हरगिज ये मतलब और मकसद नहीं है कि मैं ये चाह रहा हूं कि भाई उनमें से भी किसी को कोई गहरी चोट आती, ऐसा नहीं है। मैं हक़ाइक़ पर मबनी गुफ्तगू करना चाहता हूं कि भाई जब 2 गाड़ियां आपस में कोलैप्स होती हैं, टकराती हैं, तो भाई दोनों का नुकसान होना चाहिए, यही होता आया है। मगर एक गाड़ी जिनमें ख्वाजा अली काज़िम, सैयद जान रिजवी, ख्वाजा नदीम और ज़ैन तुराबी मौजूद थे, वो मौके पर जाँ बहक हो जाते हैं। मगर जिनके साथ उनकी गाड़ी टकराती है उस गाड़ी में जितने भी लोग सवार थे उनको खराश तक नहीं आती। सवाल तो जम लेंगे। और नाज़रीन कराम, आप साथ साथ फुटेज चलती देख रहे हैं। इस वक्त सकरदू में कोहराम बपा है और सफ़े मातम बिछ गई है। ये माएँ 2 बार मरेंगी, इनके बाप, इनकी माएँ 2-2 बार मरेंगे। एक तो अपनी हकीकी मौत मरेंगे और दूसरा ये अपने बच्चों के जनाजे देख कर मर गए। जी हाँ, ये मर गए। अहले सुन्नत झगड़ों में इंसानियत को खो दिया, इंसानियत को भुला दिया। हमने फकत तकफीरी नारे लगाए और हम वो हैं जो अपने सिवा किसी को मुसलमान नहीं समझते, किसी को नहीं समझते। अरे वो मोहम्मद वाले मोहम्मद का जिक्र किया करते थे। और वो बच्चा मैं बच्चे का क्लिप आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। जरा क्लिप देखिए बच्चे का, वो किस तरह से नात पेश कर रहा है, किस तरह से मनपत पढ़ रहा है।
ہماری موت جوانی میں لکھتی جاتی ہے، ہم جیسے لوگ فقط منہ دکھانے آتے ہیں۔ یہ خواجہ علی کاظم تھا ناظرین محترم، خواجہ علی کاظم۔ بہت ساری فوٹیجز ہیں، مگر میں یہاں آپ کو ایک ویڈیو کلپ دکھانا چاہتا ہوں، اس کے بعد ہم اپنے ٹیلی فون لائن پر اپنے مرتضیٰ بھائی کو لیں گے، جو کہ سوشل میڈیا مذہبی ایکٹیوسٹ ہیں اور ملت جعفریہ سے تعلق رکھتے ہیں، منصف مزاج ایکٹیوسٹ ہیں وہ، ان کو بھی کال پر لیں گے۔ لیکن اس سے پہلے، کال پر لینے سے پہلے میں ایک ویڈیو دکھانا چاہتا ہوں جو انتہائی ٹہل کا مچا دینے والی ویڈیو ہے، وہ آپ ویڈیو دیکھیے اور حقائق آپ پر کھل جائیں گے۔ یہ رہی ویڈیو۔ ہاں جی، آج جو ثانیہ ہوا تھا، 5 بندوں کا جو قتل ہوا تھا، ایکسیڈنٹ کا جو ڈرامہ بنایا گیا تھا، اس کے بعد ہم آئے تھے تھانے، اور تھانے میں یہ حال ہے، سن تھانہ ہی ہے، اس میں یہ حال ہے کہ جب ہم یہاں پہنچے تو ملزم جیل کے اندر موجود نہیں تھے، تھانے میں کوئی اہلکار موجود نہیں تھا، صرف ایک اہلکار بیٹھا ہوا تھا گیٹ کے اوپر۔ جب ہم یہاں آئے، ہم نے شور شرابہ ڈالا کہ بھائی ہمارے ملزم کہاں ہیں، تو انہوں نے بولا کہ نہ ان کے پاس وہ تھی انٹری تھی، نہ ان کے پاس کوئی اور چیز تھی، نہ ملزم تھے جیل کے اندر۔ پھر ان پہ زور ڈالا، شور شرابہ کیا، تو یہ ہمیں لے کے گئے ایس ایچ او کے روم کے باہر۔ ایس ایچ او صاحب بنا کپڑے کے نکلے، شراب کے نشے میں دھت، آدھا تھانہ پورا شراب کے نشے میں دھت تھا۔ جب وہ یہاں پہنچا، وہاں سے ہم گئے تو انہوں نے دھکے مار کے اپنا دروازہ بند کر دیا۔ پھر ہم نے زور ڈالا تو ہمیں لے گئے ملزم کے پاس۔ ملزم کو انہوں نے بٹھایا ہوا تھا ڈرائنگ روم کے اندر، 2 موبائل ان کو دیے ہوئے تھے، آئی فون، ٹھیک ہے، اور کھانے پینے کے ڈھیر لگے ہوئے تھے ان کے پاس۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ ایک کیسا انصاف ہے اس ملک کے اندر کہ جو 5 قتل کر کے، سن تھانہ ہے نا، 5 قتل کر کے، آصف علی کھوسو ایس ایچ او ہے، 5 قتل کر کے جو نہیں ہے ملزم جو نہیں ہے وہ وی آئی پی پروٹوکول کے اندر بیٹھے ہوئے، اور مجھے یہ لگ رہا ہے آصف علی میرانی نام ہے، آصف علی میرانی ایس ایچ او کا نام ہے۔ تو یہ کون سا انصاف ہے اس ملک کے اندر جو ہمیں مہیا کیا جا رہا ہے عام لوگوں کو، کہ 5 بندے قتل کر کے، اور اصل ملزم بھی نہیں ہے مجھے تو لگ رہا ہے، کیونکہ جو ہاسپٹل کی تصویروں کے اندر جو ملزم دیکھے ہیں وہ اس کے اندر موجود نہیں ہے، ان میں سے ایک بھی موجود نہیں ہے۔ مجھے ہیڈ مورر بول رہا ہے 2 ملزم ہیں، ایس ایچ او آیا بعد میں وردی کے اندر، تھوڑا نشہ اتار کے نیمبو پانی پی کے مجھے آگے بول رہا ہے کہ بھائی 4 ملزم ہاسپٹل کے اندر ہے۔ تو مجھے بتایا جائے کہ یہ ان کے بیان کیوں بدل رہے ہیں۔ اور دوسرا، جو تصویریں اس وقت کھینچی گئی جب میتیں ہاسپٹل پہنچی اور ان زخمیوں کو جنہوں نے گاڑی چڑھائی تھی ان کو بھی ہاسپٹل لے کے پہنچے، تو وہ بندے ان میں سے ایک بھی نہیں ہے۔ وہ جو 2 بندے ہیں جن کی تصویریں ویڈیو فیس بک کے اوپر وائرل ہیں، وہ بندے اس کے اندر موجود نہیں ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ پوری پولیس فورس ملی ہوئی ہے ان کے ساتھ، ٹھیک ہے، مل کے یہ سب کچھ ڈرامہ کر رہی ہے اور یہ ساری کاروائی پولیس والا بھی ہے اس میں، ایک پولیس والا بھی ہے۔ بقول اندر جو موجود ہے ملزم کے، جس کو ملزم بنا کے انہوں نے بٹھایا ہوا ہے، وہ خود پولیس والا ہے۔ تو اور دوسرا، مجھے یہ ہیڈ مورر بول رہا ہے کہ بھائی یہاں پر جو نہیں ہے، جائے وقوع کے اوپر ڈی آئی جی بھی آیا، ایس ایس پی بھی آیا۔ میں بولتا ہوں ایس ایس پی ڈی آئی جی آنے کے بعد ان کا یہ حال ہے کہ ملزموں کو انہوں نے 5 اسٹار ہوٹل دیے ہوئے، وی آئی پی کھانا دے رہے، پروٹوکول دے رہے، تو یہ کیسا انصاف ہے؟ اور مجھے بتایا جائے کیسا انصاف ملے گا، نہیں تو پھر ہم روڈوں پہ آئیں گے، بھرپور احتجاج کریں گے، پورا پاکستان بلاک کریں گے۔ جی ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھ لی۔ اب مبینہ طور پر یہ جو صاحب ہیں، یہ ان میت میں سے کسی کے رشتہ دار بتلائے جا رہے ہیں مبینہ طور پر، اور یہ اس وقت حقائق پر مبنی گفتگو کر رہے ہیں، چونکہ یہ موقع پر موجود ہیں تھانے میں، اور انہوں نے کیا کیا بتایا آپ نے سن لیا۔ اب میں ٹیلی فون لائن پر لینا چاہتا ہوں ہمارے پیارے بھائی مرتضیٰ بھائی، جو کہ اپنا یوٹیوب چینل بھی رن کر رہے ہیں فروغ غزہ کے نام سے، اور یہ حق کا پیغام پھیلا رہے ہیں، ملت جعفریہ میں رہتے ہوئے، اہل تشیع سے تعلق رکھتے ہوئے، اہل تشیع میں جو بدعت رسومات ہیں ان کو بھی یہ کنڈیم کرتے ہیں۔ فروغ غزہ پلیٹ فارم سے مرتضیٰ بھائی ویڈیو کال پر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم مرتضیٰ بھائی۔ جی ڈاکٹر احمد نصیر بھائی، سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ ماشاءاللہ آپ ایک اچھا کام کر رہے ہیں، اپنے پلیٹ فارم کے تھرو ایک اچھے کاز کے لیے کام کر رہے ہیں، پروردگار آپ کو کامیاب کرے۔ جہاں تک آپ نے بات کی، تذکرہ کیا ایک افسوسناک سانحے کے بارے میں جو کہ 2 روز پہلے ہوا، یقیناً آپ کا اشارہ خواجہ کاظم علی کی طرف ہے کہ کم سن ثنا خان مصطفیٰ، ذاکر اہل بیت، ثنا خان اہل بیت، جو اہل بیت کا ذکر کرتے تھے، اور وہ اہل بیت کے ذکر کی محفل پڑھ کر ہی کراچی واپس آ رہے تھے خیرپور سے، اور راستے میں جام شوروں کے مقام پر
ان کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوا اور ان کے سمیت ان کے 4 ساتھی یعنی کل 5 افراد اس حادثے میں جام شہادت نوش کر گئے۔ حدیث معصوم ہے من مات علی حب آل محمد مات شہیدہ، کہ جو بھی دل میں آل محمد کی محبت رکھ کر اس دنیا سے گیا گویا وہ شہادت کی موت مرا۔ تو یہ تو ہمارا ایمان ہے۔ اب جہاں تک آپ نے تذکرہ کیا کہ کیا یہ حادثہ ہے یا کوئی سازش ہے، دیکھیں یہ تو جب مکمل تحقیقات ہوں گی اس کے بعد ہی کوئی حتمی بات سامنے آئے گی، لیکن جو آپ نے بات کی اس حوالے سے سوشل میڈیا پر لوگ بات کر رہے ہیں اور اس حوالے سے آواز اٹھائی جا رہی ہے سوشل میڈیا پر، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس حوالے سے مکمل تحقیقات ہونی چاہیے، باقاعدہ اس کی انکوائری ہونی چاہیے، کیونکہ بہت سے ایسے واقعات ہو چکے ہیں، ایسے حادثات ہو چکے ہیں، اس میں شیعہ علماء، شیعہ ذاکرین، نوحہ خان حضرات انہی حادثات کا شکار ہوئے ہیں اور ان کی شہادتیں ہوئی ہیں یا وہ زخمی ہوئے ہیں۔ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ اس طرح کے واقعات شیعہ ذاکرین اور شیعہ علماء کے ساتھ ہی ہوتے ہیں۔ اور میں عرض کروں کہ اسی ہائی وے پر شہید علامہ عرفان حیدر عابدی صاحب کا بھی حادثہ اسی ہائی وے پر ہوا تھا اور وہ بھی شہید ہوئے تھے اسی ہائی وے پر، اور اس وقت بھی یہ آواز اٹھی تھی کہ اس حوالے سے تحقیقات ہونی چاہیے، ہو سکتا ہے کوئی پری پلان سازش ہو، لیکن وہ تحقیقات اس وقت نہ ہو سکیں۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سے نوحہ خانوں کے ساتھ اسی ہائی وے پر حادثات ہوئے ہیں۔ اور جہاں تک یہ خواجہ علی کاظم کا یہ جو حادثہ ہوا ہے، اسی کی اگر بات کر لیا، چلیں ہم یہ تسلیم کر لیتے ہیں کہ کوئی سازش نہیں ہوئی، یہ قدرتی حادثہ ہوا ہے، تو احمد بھائی سوال یہ ہے کہ ایک ایس یو وی جو کہ 1 وے آ رہی ہے، رانگ سائیڈ آ رہی ہے، 140 کی سپیڈ پہ آ رہی ہے اور وہ ان کی گاڑی کے ساتھ ٹکراتی ہے اور 5 افراد کی شہادت ہو جاتی ہے، 5 افراد موقع پر جاں بحق ہو جاتے ہیں، اس گاڑی میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوتا۔ چلیں یہ بات بھی چھوڑ دیجئے، آپ اس بات کو بخوبی جانتے ہیں کہ ٹریفک حادثے میں اگر آپ کی گاڑی کی ٹکر کی وجہ سے کوئی شخص اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو یہ کوئی چھوٹا آفینس نہیں ہے، کوئی چھوٹا جرم نہیں ہے، اس کی باقاعدہ تحقیقات ہوتی ہیں، مقدمہ چلایا جاتا ہے۔ لیکن احمد نصیر بھائی کیا بات ہے کہ 5 افراد جاں بحق ہوتے ہیں اور جن کی وجہ سے جاں بحق ہوتے ہیں ان کو 5 گھنٹے بھی گرفتار نہیں کیا جاتا، وہ حوالات سے نکل جاتے ہیں۔ یہ حقائق پر مبنی میں باتیں آپ کو بتا رہا ہوں۔ جس روز یہ حادثہ ہوا اسی رات شہداء کے کچھ لواحقین اور کچھ اور مومنین کراچی سے اسپیشلی آتے ہیں اسی پولیس اسٹیشن میں جہاں پر یہ مقدمہ درج ہوا، اور وہاں پر آ کر وہ دیکھتے ہیں کہ جو ملزمان تھے جن کو گرفتار ہونا چاہیے تھا وہ حوالات میں موجود ہی نہیں تھے، اور وہاں کے جو ایس ایچ او صاحب تھے وہ بھی نشے کی حالت میں وہاں پر لیٹے ہوئے تھے۔ انہوں نے وہاں پر احتجاج کیا، 1.5 گھنٹہ وہاں پر ان کا تکرار ہوا پولیس کے ساتھ، پھر احتجاج کے بعد ان 2 ملزمان کو گرفتار کیا گیا، 2 اب تک لاپتہ ہیں۔ تو سوال یہ ہے کہ ایسا کیوں ہے، کیوں ان کو گرفتار نہیں کیا گیا؟ اس ساری صورتحال کی ویڈیوز موجود ہیں، آپ اپنے دیکھنے والوں کو دکھائیے گا۔ دوسری بات یہ کہ حکومت ایک طرف تو بات کرتی ہے کہ ٹریفک کے قوانین پر سختی سے عمل درآمد ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے، بہت اچھی بات ہے، اور اب تو 1 وے کی خلاف ورزی پر FIR کا اندراج بھی ہو جاتا ہے، یہ بھی ایک بہت اچھی بات ہے، لیکن 1 وے کی خلاف ورزی بھی یہاں پر ہوتی ہے، اوور سپیڈنگ بھی ہوتی ہے، اور اس گاڑی کی وجہ سے 5 افراد جاں بحق ہو جاتے ہیں، اور جو ذمہ دار ہیں جو اس گاڑی میں تھے جس کی وجہ سے وہ 5 افراد جاں بحق ہوئے ان کے خلاف اس انداز سے کارروائی نہیں کی جاتی۔ تو یہ ساری چیزیں اس کیس کو مشکوک بنا رہی ہیں۔ شیعہ نے علیہ السلام کا یہ مطالبہ ہے کہ تحقیقات ہونی چاہیے میرٹ پر، تاکہ جو بھی حقائق ہوں وہ سامنے آ سکیں۔ اور احمد بھائی مجھے ایک بات بتائیے، آپ یہ بات کر رہے ہیں، لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ کوئی حادثہ ہے یا سازش ہے، اس پر بات ہونی چاہیے۔ میں کہتا ہوں اس سے اگلی بات کریں کہ کیا یہاں پر محبان اہل بیت کو، ذاکرین اہل بیت کو، شیعہ نے علیہ السلام کو اس وجہ سے شہید نہیں کیا گیا کہ ان کا جرم صرف یہ تھا کہ یہ علی کے ماننے والے ہیں، یہ حسین کے ماننے والے ہیں؟ میں گزشتہ رات کی آپ کو بات بتا رہا ہوں، یہ صرف آپ کے پلیٹ فارم سے، ابھی میں نے اس پر خود بات نہیں کی، آپ کے پلیٹ فارم سے یہ پیغام چلا جائے گا کہ ڈیرہ اسماعیل خان کا ایک نواحی گاؤں ہے کلاچی، وہاں پر گزشتہ روز ایک تنویر حسین نامی مومن کو شہید کیا گیا ہے۔ اس گاؤں کے کچھ مومنین مجھ سے رابطے میں، اور یہ 1-2 روز کا مسئلہ نہیں، 50 سال کی تاریخ ہے وہاں پر کہ شرپسند عناصر کی طرف سے، تکفیری عناصر کی طرف سے مومنین پر حملے کیے جاتے ہیں، اور انہیں تکلیف ذکر حسین سے ہے۔ بہت سے مومنین اسی چیز کے پیش نظر وہ علاقہ چھوڑ چکے ہیں، اور میں آپ کو سینڈ کروں گا وہ سارے ڈاکومنٹس، وہ بھی آپ اپنی اسکرین پر لوگوں کو دکھائیے گا
कि एप्लीकेशन वहाँ की सूबाई हुकूमत को लोग लिख रहे हैं, मुसलसल लिख रहे हैं कि ये जुल्म हो रहा है, उसमें सारी तफसीलात हैं। लेकिन शरपसंद अनासर की तरफ से ये कार्रवाइयाँ जारी हैं, और ये कोई एक इलाका नहीं, ऐसे और बहुत से इलाके हैं। तो बात यह है कि जब इस तरह के वाक़यात होते हैं तकफीरी अनासर की तरफ से, यजीदी अनासर की तरफ से, तो फिर इस तरह के हादसात पर भी मोमिनीन के दिलों में शकूक व शुबहात पाए जाते हैं। ये एक नेचुरल बात है। और कुछ शरपसंद अनासर, शिद्दत पसंद अनासर इस सारी सूरत हाल को रंग देते हैं शिया सुन्नी कशीदगी का। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा नहीं होगा। पाकिस्तान में अच्छे लोग भी मौजूद हैं। आपका भी यही मौक़िफ़ है कि मोहब्बतों को फ़रोग़ दिया जाए, ना कि नफ़रतों को उभारा जाए। मोहब्बत की बात होनी चाहिए, और शिया सुन्नी कोई झगड़ा नहीं है। मैं हमेशा ये बात कहा करता हूँ कि जो ये शरपसंदी फैलाने वाले हैं, जो ये नफ़रत के बयानियों को आम करने वाले हैं, इनका किसी मसलक से कोई ताल्लुक़ नहीं। ये शरपसंद हैं, ये यजीदी अनासर हैं। और ये सारे मसाइल अपने आप ख़त्म हो जाएंगे उस वक्त कि जिस दिन यहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर का नफाज मजबूती से हो गया। उस वक्त आपको मुझे ये प्रोग्राम्स करने की ज़रूरत ही नहीं रहेगी, हमें आवाज़ उठाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, अपने आप ये मसले ख़त्म हो जाएंगे। मगर उसके लिए ज़रूरी है कि वो लोग के जो शिद्दत पसंदी आम करते हैं, जो कानून को अपने हाथ में लेने वाले हैं, जो अपने अलावा हर किसी को काफिर समझते हैं, उन अनासर के ख़िलाफ़ हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे कानूनी तौर पर कार्रवाइयाँ करेंगे और उन्हें उनके मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। फिर अगर कोई ऐसा हादसा होगा, कोई सानहा होगा और उसमें कोई साजिशी अनासर मुलव्वस होंगे, तो वो लोग भी अपने आप बेनकाब हो जाएंगे और अपने मंतकी अंजाम तक पहुंच जाएंगे। बेहतरीन गुफ्तगू, बहुत शुक्रिया आपका मुर्तज़ा भाई, आपने बेहतरीन गुफ्तगू फरमाई। और इसके साथ साथ आपने ये भी फरमाया कि तहकीकात होनी चाहिए। जी हाँ नाज़रीन किराम, मैं भी आपसे यही कहना चाहता हूँ। और जो इस वक्त हमारे इदारे हमको सुन रहे हैं, मोअज़्ज़ज़ इदारे, कानून नाफिज करने वाले मोअज़्ज़ज़ इदारे, मैं इंतहाई मोदिबाना गुजारिश भी कर रहा हूँ, दस्तबस्ता अर्ज़ भी कर रहा हूँ कि मेरिट पर तहकीकात कीजिए। ये जो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है, इन साहब की गुफ्तगू को सुना जाए, जांचा जाए, परखा जाए, क्या ये हक़ाइक़ पर मबनी गुफ्तगू कर रहे हैं। इनको बुलाया जाए थाने में, इनसे तहकीकात की जाए कि ये किस बिना पर उस मुबैना थाने के अफसरान पर इल्ज़ामात की बौछार कर रहे हैं। इनसे पूछ लिया जाए, इनको बुलाया जाए। 5 जाने गई हैं नाज़रीन करम, 5 जाने, और ये वो जाने थी जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान जनाब फ़ातिमा ज़हरा अबी हवा अलैहा अफ़ज़लुस्सलातु वस्सलाम का जिक्र किया करती थी, उनकी मरकबत पढ़ा करती थी और उनके कसीदे पढ़ा करती थी। ये वो जाने थी, और एक लम्हे में ये जाने आफरीन के स्पुर्द तो हो गई, मगर क्या इनका यूं जाना बनता था? क्या ये बहुत जल्दी नहीं थी? क्या ये फ़कत एक रोड एक्सीडेंट था, या ये मुबैना तौर पर एक साजिश के तहत तमाम ड्रामा रचाया गया और मुबैना तौर पर इन 5 जानों को ज़ाया कर दिया गया, कत्ल कर दिया गया? नाज़रीन कराम, अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ये दुनिया बदतरीन होती चली जा रही है, बुरे लोगों के ज़्यादा होने की वजह से नहीं, बल्कि अच्छे लोगों की खामोशी की वजह से। हमें हक के लिए लड़ना होगा, हक के लिए आवाज़ बुलंद करनी होगी, क्योंकि कब्रिस्तान ऐसे लोगों से भरे पड़े हैं जिन्होंने अपने हक के लिए आवाज़ बुलंद इसलिए नहीं की, बल्कि इस डर से नहीं की कि कहीं हम मर ना जाएं। कब्रिस्तान भरे पड़े हैं, हमको तो इस दुनिया से जाना ही है, हमको तो मरना ही है। बल्कि मैं आपको एक और बात बताता चलूं कि आज से एग्जैक्टली 100 साल बाद, यानी 2125 में हम इस धरती से गायब हो चुके होंगे, हम तो मर चुके होंगे। जिन घरों को बनाने में हमने अपने तमाम तर एनर्जी वेस्ट कर दी, अपने रिश्तों को खत्म कर दिया, उन घरों में हमारी जगह पर कोई और रह रहा होगा, हम नहीं होंगे, हमारा नाम लेवा कोई नहीं होगा, हमें कोई जानता तक नहीं होगा, बल्कि यहां तक हमारे पोतों के बच्चों को हमारे नाम तक मालूम नहीं होंगे। ये बड़े बड़े घर, बड़ी बड़ी गाड़ियां, हमारे बैंक बैलेंस और बड़े बड़े बंगलों में हम नहीं रह रहे होंगे, मगर हमने वो अपने हाथों से बनाए जरूर, वहां कोई और रह रहा होगा। हमारा तो कुछ भी नहीं है, हमारे ही हाथों से बनाए गए बंगलों में जब कोई और रहेगा, वो हमारा नाम तक भी नहीं जानता होगा। मतलब ये कि मैं अगर आपसे पूछूं कि आपको आपके परदादा का नाम याद है, तो
तो आप कहेंगे कि नहीं, हमें याद नहीं है। इसी तरह हमारे पोतों के बच्चों को हमारे नाम तक याद नहीं होंगे, हमें भुला दिया जाएगा, हम भुला दिए जाएंगे। हम कितना भी नाम बना लें, हम कितने भी मशहूर हो जाएं, हम कुछ भी कर लें, कितना ही पैसा कमा लें, कितने ही अमीर हो जाएं, हमको भुला दिया जाएगा। नाम फकत अल्लाह का रहेगा। ये दुनिया की चीजें यही रह जाएंगी, ये सब कुछ यही का रह जाएगा। ये तमाम तर आसाइशें तो हमको मुख्तसर वक्त के लिए इस्तेमाल करने को दी गई, और फिर यही आसाइशें हमारे बाद और लोग इस्तेमाल करेंगे। हमारी क्या औकात, हमारी क्या हैसियत, हम तो भुला दिए जाएंगे। वी आर नथिंग, वी आर एब्सोल्युटली नथिंग, वी आर डेफिनेटली नथिंग। हम तो कुछ भी नहीं है। हमारा नाम नहीं रहेगा, नाम फकत अल्लाह का रहेगा। नाम फकत अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रहेगा। नाम फकत महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आले पाक अलैहिमुस्सलाम का रहेगा, असहाबा किराम का रहेगा, और उसका नाम रहेगा जिसका अल्लाह रखना चाहेगा। जी हाँ, और अल्लाह उस शख्स का नाम रखना चाहेगा जो कि अल्लाह का जिक्र करेगा, महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाते पढ़ेगा, महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस आगे पहुंचाएगा, हक बात करेगा, और महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक से मवद्दत रखेगा। नाम फकत उसका रहेगा। जिस तरह से हमारे ख्वाजा अली काज़िम भाई, हमारे ज़ैन तुराबी भाई, हमारे सैयद अली आगा जान जो जामे शहादत नोश कर चुके। मैं आखिर पर फिर कहूँगा कि मेरिट पर तहकीकात होनी चाहिए, तहकीकात ज़रूर होनी चाहिए। इस केस को हल्का मत लिया जाए, इस केस को फ़कत एक एक्सीडेंटल केस ना समझा जाए, बल्कि इस केस की तहकीकात होनी चाहिए। देखा जाए कि ये मुबैना तौर पर कत्ल था, सोची समझी साजिश थी, या ये वाक़ई एक एक्सीडेंट था। तहकीकात करके मेरिट पर तमाम कौम तलक हक़ाइक़ पहुँचाए जाए। और मैं आखिर पर जो पसमानदगान हैं, शोहदा के घर वाले हैं, उनके साथ भी मैं इजहार ताज़ियत करता हूँ। ताज़ियत भी ताज़ियत कर रही होगी इस वक्त, ताज़ियत भी ताज़ियत कर रही होगी। हाथ बांधे, हम फ़कत यही कह सकते हैं, फ़कत यही कह सकते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। इसी के साथ अपने मेज़बान डॉक्टर अहमद नसीर को इजाज़त दीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना हर किसी ना भूलिएगा, ताकि आप हमारी आने वाली लेटेस्ट अपडेट से महसूस हो सके। डिस्क्रिप्शन में हमारे फेसबुक पेज का लिंक है, वहाँ जाकर हमको फॉलो कर लीजिए, और साथ साथ हमारे इंस्टाग्राम का भी लिंक है, वहाँ जाकर भी हमको फॉलो कर लीजिएगा। इस वीडियो को अपने प्यारों तक पहुँचाइए ताकि लोग हक़ाइक़ से आशना हों। अल्लाह हाफ़िज़। अहमद नसीर ऑफिशियल की वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट्स मिल सकें।